अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे उम्मीद है कि खैरियत से होंगे, अल्लाह के करम के साए में होंगे। आज कुछ अरसे के ब्रेक के बाद आज आपसे मुलाकात हो रही है और आज के जो टॉपिक है वो है स्टोरी ऑफ पाकिस्तान। अब स्टोरी ऑफ पाकिस्तान जो है एक अलग ही कहानी है, लेकिन उससे एक मिलती जुलती कहानी मैं आपको बताता हूँ एक घर की। और पाकिस्तान भी हमारा घर है, मुल्क हमारा घर है, तो उसकी और उस घर की कहानी ऑलमोस्ट सिमिलर है। एक लड़की की शादी होती है और वो अपने जो है शौहर के साथ नाखुश होती है, यानी कि 4-6 महीने के बाद अपनी वालदा के पास आती है और बोलती है कि इस शख्स के साथ मैं अब फर्दर मोर नहीं जी सकती, नहीं चल सकती। इस बंदे ने जो है मेरा जीना महाल कर दिया है और जो है ये मेरे काबिल नहीं है, मैं इसके काबिल नहीं हूँ। अब हमारे बीच में फर्दर मोर कोई रिलेशनशिप कायम नहीं हो सकता। तो उसकी वालदा पूछती है ऐसा क्यों? तो उस पे वो लड़की कहती है कि हर बात पे मुझे मेरे ऊपर क्रिटिसिज्म करता है, मुझे मारता है, मुझे टोकता है वगैरह वगैरह। मेरा दिल चाहता है इसको कत्ल कर दूं, लेकिन मैं रुक जाती हूँ ऐसा इक़दाम उठाने से, क्योंकि अगर मैं इसको कत्ल कर दूंगी तो मेरी ज़िंदगी भी, लाइफ भी जो है ख़त्म हो जाएगी और मैं भी बर्बाद हो जाऊंगी। इस डर से मैं रुक जाती हूँ। तो उस पर उसकी वालदा कहती है तो ये कोई बड़ी बात नहीं है, मैं तुम्हें एक पैकेट पॉइज़न यानी जहर का देती हूँ, तुम उसके खाने में मिलाती रहो और विद इन अ मंथ वो जो है डेथ कर जाएगा, तुम्हारी जान भी छूट जाएगी और तुम्हारी ज़िंदगी भी बर्बाद नहीं होगी। वो लड़की एग्री हो जाती है, वो कहती है ठीक है, ओके, मुझे देते हैं। फिर उसके ऊपर उसकी वालदा कहती है अच्छा रुको, तुम्हें 2 काम करने होंगे ये चीज़ करने से पहले। तो वो कहती है कौन से? एकदम से अचरज में आज के हैरान होके सवाल करती है कौन से? तो उसकी वालदा कहती है कि देखो, सबको ये पता है तुम्हारे और तुम्हारे हस्बैंड के बीच में इख्तिलाफ़ात हैं, तुम दोनों की आपस में नहीं बनती। तो अगर जो है तुम्हारे हस्बैंड को विद इन अ मंथ कुछ हो जाता है तो सबका डाउट तुम्हारे ऊपर आएगा, और जिस बात का डर है तुम्हें कि तुम्हारी ज़िंदगी तबाह हो जाएगी वो भी हो सकता है, उसका भी चांस हो सकता है। तो उसके लिए तुम्हें ये करना होगा, अपने हस्बैंड के साथ एवं ही ड्रामा करना होगा, यानी प्यार का, मोहब्बत का, उसके साथ जो है नफ़रत की बातें करना ख़त्म करनी होगी, और उसको जो है अपना एक यकीन दिलाना होगा कि जो है तुम उसको चाहती हो, तुम्हें उसकी कोई बात बुरी नहीं लगती। जब भी वो आए घर पे उससे अच्छे से मिलो, उसको अच्छे से ग्रीट करो, उसका पानी पूछो, उसका हाल पूछो, उसके जूते वगैरह संभाल, यानी कि उसकी सारी चीज़ें करो ताकि लोगों को ये आइडिया हो जाए कि अब तुम दोनों के बीच में नफ़रत नहीं बल्कि मोहब्बत ही मोहब्बत है। तो वो कहती ठीक है, 1 महीने के लिए मैं ये ड्रामा कर लूँगी ताकि मेरी लाइफ टाइम के लिए इससे जान छूट जाए। फिर से दूसरी बात उसकी वालदा बोलती है देखो, तुम्हें जो है ना अच्छे लज़ीज़ खाने बनाने होंगे, उससे कोई जो है ऐसी कोई फरमाइश नहीं करनी होगी जिस पे वो चिढ़ जाए। तुम अच्छे लज़ीज़ खाने बना के उसको खिलाओ ताकि जो है उसमें अगर हम पॉइज़न मिलाते भी हैं तो उसको फ़ील ना हो, क्योंकि खाना लज़ीज़ होगा, अच्छा होगा, बेहतरीन होगा तो वो जल्दी जल्दी खा लेगा और जो है उसको फ़ील नहीं होगा। ताकि उसको फ़ील ना हो, अगर फ़ील हो जाएगा तो वो अपने टेस्ट वगैरह करवा लेगा, उससे भी बात पकड़ में आ सकती है। लड़की एग्री हो जाती है, उसकी वालदा उसको जो है वो पैकेट दे देती है, उसको जो है डोज़ बता देती है कि किस डोज़ के हिसाब से उसको देना है। लड़की जाती है, 6 दिन के बाद रोती हुई वापस आती है। उसकी वालदा कहती है क्या हुआ? कहती है अम्मी मुझसे बड़ी गलती हो गई। वो कहती है क्या गलती हो गई? कहती है अम्मी, जब से आपने मुझे कहा है कि आप उससे अच्छे से बर्ताव करो, आप उसको लजीज खाने खिलाओ, तब से जो है मैं उससे अच्छे से बर्ताव करने लगी। तो जितना अच्छा मैं उसके साथ बर्ताव कर रही हूँ उससे ज़्यादा वो मुझसे अच्छा बर्ताव कर रहा है। वो तो मुझसे बेइंतहा मोहब्बत करते हैं, वो तो इतने अच्छे हैं, वो तो जो है मेरी सरताज हैं, मेरी ज़िंदगी के सरमाया हैं वगैरह वगैरह। तो मैं अब ये नहीं चाहती कि मेरा शौहर मुझसे दूर हो या वो मर जाए। मुझे ज़हर का तोड़ बताओ ताकि मैं अपने हस्बैंड को और अपनी ज़िंदगी, खुशहाल ज़िंदगी को बचा सकूं।
اور جو ہے اپنی زندگی کو جو ہے جو میری زندگی جہنم تھی جو جنت بن چکی ہے اس کو جنت بنے رہنے دوں۔ اس کی والدہ کہتی ہے ایسا کیوں؟ کہتی ہے جب سے میں نے اس کو جیسے آتے ہیں وہ گھر پہ میں ان کو عزت دیتی ہوں، بٹھاتی ہوں، پانی پلاتی ہوں وغیرہ، اور ان سے اچھے سے بات کرتی ہوں، کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتی، تو وہ ہر وقت میری تعریف کرتے ہیں، مجھ سے مسکراتے ملتے، کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا، کبھی کرٹیسائز نہیں کیا، اور تو جو میں کھانا بناتی ہوں وہ چکا چک کھا جاتے ہیں، اور جو ہے بڑی تعریفیں کرتے ہیں، کہتے ہیں تم تو ایسی ہو، تم تو ویسی ہو، تم نے یہ تو تم نے، تو پلیز خدارا مجھے زہر کا جو ہے کوئی اینٹی ڈوز دیں تاکہ جو ہے میں اپنے شوہر کو نہ کھو سکوں اور اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جیسا ہے ویسا ہی پا سکوں، کیونکہ میرا گھر اب جنت بن چکا ہے جہنم سے۔ اس کی والدہ جو ہے زور زور سے ہنسنے لگتی ہے، تو اس کی بیٹی حیران ہو جاتی ہے اور دیکھتی ہے کہ ہاں میں پریشان ہوں اور آپ ہنس رہی ہیں۔ وہ کہتی ہے بیٹا تو وہ کوئی زہر نہیں تھا، وہ پیٹ صاف کرنے والی پھکی تھی، ٹھیک ہے، تو آپ کے شوہر، آپ کو مبارک ہو، آپ کے شوہر کو کچھ نہیں ہوگا۔ وہ کہتی ہے اچھا ماں ٹھیک ہے۔ تو وہ کہتی ہے تم، اس کی والدہ اس کو بولتی ہے کہ تم جو ہے اپنی زندگی میں زہر خود گھول رہی تھی، کوئی اور نہیں گھول رہا تھا، وہ تمہارے اگینسٹ نہیں تھا، تمہارے ساتھ کوئی اس کی دشمنی نہیں تھی، تم اپنی زندگی میں زہر خود گھول رہی تھی۔ تو اب تم نے اپنی زندگی سے نفرت نکال کے محبت ڈالی ہے، اور جب تم کسی سے محبت کرتے ہو تو وہ تم سے بڑھ کے محبت کرتا ہے۔ تو اس پوری کہانی سے جو ہمیں اخذ ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے کہ نفرت انسان کو یا کسی بھی گھر کو لے ڈوبتی ہے، اور محبت کسی بھی گھر کو ڈیولپ کر سکتی ہے۔ تو ہمارا ملک پاکستان بھی ایک گھر کی طرح ہے، اور ایک اچھا گھر ہے جس کو اللہ نے بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، لیکن بدقسمتی سے ہم مختلف سیاستدانوں کے پیچھے نعرے لگا کے اور اپنے آپ میں نفرتیں پھیلا کے قبیلہ بیاز، آن کمیونٹی بیاو، اپنی زبان کے بیاو میں اردو اسپیکنگ، تم پنجابی، تم پٹھان، تم یہ تو تم وہ، اس طرح ہم نے اپنے آپ میں جو ہے بیچ میں نفرتیں پھیلائی ہیں۔ اس کا فائدہ پولیٹیشنز اٹھاتے ہیں، اور انگریز کے رول کے مطابق ڈیوائڈ اینڈ رول کو فالو کرتے ہوئے ہمیں ڈسٹریبیوٹ کر کے رکھا ہوا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے، جب ہمارے دلوں میں نفرت ہے ایک دوسرے کے لیے تو ہم ایک دوسرے کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے۔ جب ہم کسی کے اوپر ٹرسٹ نہیں کر سکتے تو وہ کوئی گھر نہیں چل سکتا۔ تو آپ کو اور ہمیں مل کے یہ سوچنا ہے کہ ہمیں کیا پاکستان کو بچانا ہے۔ اگر بچانا ہے تو اس کے لیے اس عورت والا ہی کام کرنا ہوگا کہ دل کو نفرت سے نکالنا ہوگا، اور محبتوں کو ڈالنا ہوگا، محبتوں کو بانٹنا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک بھی اس خاتون کے گھر کی طرح جنت بن جائے، تو آپ کو اور ہمیں مل کے جو ہے اپنے دلوں سے نفرت، قدرت، کینہ نکالنا ہوگا، اور زبان کے بیاں پہ تفریق کو چھوڑ کے محبت، بھائی چارے سے رہنا ہوگا تاکہ ہمارا ملک ڈیولپ ہو سکے۔ فردر آپ، امید ہے کہ آپ تک میرا میسیج پہنچ چکا ہوگا جو میں بتانا چاہ رہا تھا۔ اب فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ دل میں نفرت رکھ کے پاکستان کو ڈبو دینا ہے، یا دل میں محبت رکھ کے پاکستان کو بچانا ہے۔ حافظ۔